अस्सलाम वालेकुम फैमिली, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक ठाक फिट फाट और बिंदास होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। जैसे कि आप लोग को पता है, कुछ घंटे पहले मैंने लाइव सेशन किया था और बड़े तमीज़ के दायरे में रह के और आराम से बात की थी वॉर के हवाले से। लेकिन कहते हैं ना, कुछ लोगों को मसले बड़े होते हैं, तो उन्होंने कमेंट सेक्शन में कमेंट्स किए और मैंने कुछ इंडियन और हिंदू इन्फ्लुएंसर्स की वीडियोस देखी जो बहुत गंद भौंक रहे थे, उगल रहे थे, बहुत गंद बोल रहे थे। तो फिर जवाब तो देना बनता है। कहते ना, जब दुश्मन उंगली करे तो फिर हम भी पीछे तो हटते नहीं हैं। तो वही वाली बात है, एक लड़की, दो लड़कियां हैं इंडियन। खैर पब्लिसिटी तो नहीं मैं करना चाहती, बट चलें, आप भी जाके देखें कि कितना गंद वो बोल रही हैं। यशल्स व्लॉग ना, वो बोलती हैं कि भाई पाकिस्तान छोटा सा मुल्क है, लोग गवार हैं, जाहिल हैं और इनको पढ़े लिखे नहीं हैं, अनपढ़ हैं, छोटे से हैं, ये है वो। तो भाई सुनो, तुम लोग के अंदर ना यही मुल्क घुस कर फटा है और तुम लोग कुछ कर नहीं सके। तुम लोग को इसी मुल्क ने आगे लगाया हुआ है, तुम लोग कुछ कर नहीं सके। तुम लोग को दिन में तारे दिखाए, तुम लोग कुछ कर नहीं सके। ठीक है, तो बोलने से पहले ना 1000 दफ़ा सोचा करो। मैंने पहले सोचा यार, क्या इंडियन अवाम को क्यों बोलना, वो बेचारे भी आम अवाम है हमारी तरह, उनका क्या कसूर। सियासतदान को चलो बंदा बोले या कुछ करे, लेकिन इज्जत रास नहीं है ना, वही तो बात है। तो मैंने कहा कि क्यों ना जवाब दिया जाए। इतना तुम लोग गंद बोल रहे हो, जो तुम लोग के साथ हुआ, खैर तुम लोग और कुछ कर भी क्या सकते हो। ठीक है, इसी इतना जाहिल मुल्क है, इतना अनपढ़ मुल्क है, इतना छोटा मुल्क है, तरक्की नहीं कर पा रहा। तो तुम लोग कहते उधर वो घुस गए, पाकिस्तानी घुस गए, मुस्लिम तो कैसे घुस गए। इतने तुम लोग एजुकेटेड, इतने ग्रेजुएटेड, तुम लोग उनको पकड़ ना पाए, ऐसे कैसे हो गया। इतने तुम लोग बनते हो हम एजुकेटेड, कुछ कर सके नहीं, बस बातें करनी आती हैं ये वो, कि गवार है, ये है, वो है। बेटा इसी इसी गवार मुल्क ने और इसी छोटे मुल्क ने तुम लोग को आगे लगाया। वो तुम लोग हो ही गंदे एक्चुअली। तुम लोग अपने गिरेबान में कभी झांक के देखो दूसरों को बोलने से पहले, ठीक है ना। तुम लोग को इज्जत रास नहीं आती, तुम लोग मोदी ही डिज़र्व करते हो। कि तुम लोग को ना, ये तुम लोगों ने फिल्में बना ली, नंगे कपड़े पहन के घूम लिया, ये कोई तरक्की याफ्ता मुल्क नहीं होता, ये कोई महानता नहीं होती। ठीक है, ये कोई फिल्म नहीं है कि अच्छा भाई सीन सही, अच्छा नहीं लगा, समझ नहीं आया तो कट दोबारा से। ये वॉर थी, ये तुम लोग इसको झुटला नहीं सकते। तुम लोग कह रहे हो वो पाकिस्तानी जो हैं झूठ बोल रहे हैं, हाँ, पाकिस्तानी कुछ नहीं किया। ये तुम लोग के राफेल तैयारे हमने गिराए, तुम लोग के फाइट जेटर्स हमने गिराए। तुम लोग हर 2 मिनट बाद तो वाइट झंडा लहराना शुरू कर देते थे डर के। इतने तुम लोग बुज़दिल थे, इतने तुम लोग डरपोक थे, रात के अंधेरे में हमला किया। भाई ऐलान कर कर करते ना हमला, बिना ऐलान किए तुम लोग को। हाँ, वो आर्मी पाकिस्तानी सो नहीं रही थी कि रात के हमला किया, लेकिन वो उस चीज़ के लिए प्रिपेयर नहीं थे। क्योंकि हर वॉर का ये वो होता है, जब भी वॉर हो या जिधर भी हो, कि एक उसका रूल है कि अगला जो बंदा करने वॉर स्टार्ट करता है वो ऐलान करता है कि भाई मैं हमला करने लगा। तुम लोग इतने बुज़दिल रात के अंधेरे में वार करके समझ रहे हो हमने पता नहीं कौन सी महारत हासिल कर ली। तुम लोग तो पाकिस्तानियों का मुकाबला तो तुम लोग कर नहीं सकते। जैसे ही वो हमला करना शुरू कर देते तुम लोग वाइट झंडे लहराना शुरू कर देते थे। मोदी में इतना तो जिगरा है नहीं ना तुम लोगों में कि तुम लोग हमारा मुकाबला कर सको। छोटा सा मुल्क, छोटा सा मुल्क, भाई छोटे से मुल्क ने तुम लोग को आगे लगाया है। तुम लोग क्यों नहीं तो इस चीज़ को एक्सेप्ट कर रहे, क्यों अभी तक उसी में रह रहे हो भूल में। तुम लोग को मोदी अलग तुम लोग को पागल बना रहा है, ये कह कह के कि भाई उधर हमला कर दिया, उधर तुम लोग को डिस्ट्रैक्ट कर रहा है। तुम लोग हो रहे हो, तुम लोग ना अपना दिमाग, अपना गंदा दिमाग पहले साफ़ करो। किसी को 10,000 दफ़ा सोचा करो बोलने से पहले क्या बोल रहे हो। गालियाँ और ये मैं देती नहीं, और ये गंदी जो लैंग्वेज है, ये घुस के फटना है, मैं यूज़ करती नहीं। लेकिन अपने मुल्क के लिए और ये गंदी बातें, ये गवार, ये तुम लोग आईटी में इतने तेज़, तुम लोग ये सब, तुम लोग का साइबर ब्रेकडाउन हमने कर दिया, तुम लोग के तैयारे हमने गिरा दिए, तुम लोग के राफेल तैयारे जितने जदीद हैं वो हमने गिरा दिए। फिर पता नहीं तुम लोग किस भूल में हो। तुम लोग की गोदी मीडिया तुम लोग को इतना झूठ बता रही है, इतना झूठ बता रही है कि हमने ये कर दिया, वो भाई कहाँ किया।
हम तो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक बैठे। कराची का एयरपोर्ट फाड़ दिया, उसका फलाना तबाह कर दिया, उस उधर मुरीद कोट में ये कर दिया। तुम लोग के एक्चुअली हम आम झूठ नहीं बोलते, जो तुम बोल रही थी ना, और तुम लोग बोल रहे हो ये कमेंट्स में आके कि पाकिस्तान झूठ बोल रहा है, झूठ बोल रहा है, हमारे पास कोई गोदी मीडिया नहीं है। चलो माना हम झूठ बोल रहे हैं, हमारी मीडिया झूठ बोल रही, इंटरनेशनल मीडिया भी झूठ बोल रही। क्या उसको हमने क्या पैसे दिए हैं? हम तो बहुत गंवार हैं, हम तो बहुत ज़्यादा अनपढ़ हैं, हम तो वो ही नहीं कर पा रहे तरक्की, हम तो बहुत छोटा मुल्क है। हमारे पास तो फिर पैसे ही नहीं ना होंगे उनको देने के लिए, इंटरनेशनल मीडिया को। तो तुम लोग इंटरनेशनल मीडिया तक तुम लोग की बेइज्जती करे, तुम लोग को फिर भी गैरत नहीं आ रही, ठीक है? ये नंगे कपड़े पहन लिए और फिल्में बना ली, वो भी मुस्लिमों के बिल्कुल गलत दिखा के, और तुम लोग को उसमें लगता है हम बड़े भाई कोई बहुत महारत हासिल कर ली हमने। अपने ना गंदे दिमाग, अपने जहन और अपनी सोचें साफ़ करो पहले, फिर दूसरों को जाके बोला करो। वो इतने वो बन रहे हैं एजुकेटेड, और ये दूध वाला तो तुम लोग का प्राइम मिनिस्टर है, चाय वाला तो तुम लोग का प्राइम मिनिस्टर है, उसकी तुम लोग हुकूमत में हो, और अपने आप को बड़ा एजुकेटेड समझ रहे हो कि भाई पता नहीं क्या ही कर लिया। कर तो तुम लोग जंग में कुछ पाते ही नहीं हो। बैठ के वो जो हर 2 मिनट बाद ना भीगी बिल्ली बन के तो सफ़ेद झंडे लहराना शुरू कर देंगे। भाई जिगरा होता ना तो बंदा लड़ता है। आए बड़े मोदी, तुम लोग सही मोदी डिज़र्व करते हो, तुम लोग उसी लायक हो, ठीक है? चाय वाला ही तुम लोग को सूट करता है, जिस तरह का वो ना बिल्कुल उस तरह की हो तुम लोग अवाम भी। मुझे लगा था बेचारे मोदी के क्या उनकी हुकूमत है, मोदी से परेशान है, इवन कि मोदी के ही कंट्री में उसी के लोग उसे बेइज्जत करते हैं, फिर भी इतना ढीठ है, बैठा हुआ है वहाँ पे। तो तुम लोग भी उस तरह की अवाम हो। मुझे कहना नहीं था, लेकिन कहने पे कुछ लोग ने मजबूर किया। ये नंगे कपड़े बना लिए, फिल्में बना ली, गंदी हरकत कर ली, नशे कर लिए, ये कर ली, नाजायज़ हरकतें, हराम हरकतें कर ली, और कह दिया कि भाई वो हम बड़े तरक्की याफ्ता मुल्क में रहते हैं, ठीक है? ये छोटा मुल्क ज़रूर है, लेकिन पता तो तुम लोग को लग गया होगा कि क्या क्या कर सकता है। तो टेक्नोलॉजीज़ तुम लोग के पास यूज़ तुम लोग को नहीं आती करनी। भाई हर वॉर ये नहीं होता कि बस लड़ लिया, ये वो बम वो भी होनी चाहिए, कोई स्ट्रेटजी, कोई मंसूबा भी होना चाहिए, चीज़ें यूज़ भी करनी आनी चाहिए। घर में तो जैसे एग्जांपल, घर में तो सबके सब कुछ पड़ा होता है, वो फिर अक्ल वालों की बात है ना, जिसको यूज़ करना आता है वही कर सकता है। हमारे पास क्या कहते हैं वेपन्स हैं, वो हमें यूज़ करने आते हैं, हमारी आर्मी को यूज़ करने आते हैं, स्ट्रेटजी आती है। तुम लोग तो भाई मुंह उठा के बोंगों की तरह, हाँ बस हमने बम मार दिया, ये मार दिया, हर चीज़ तो तुम लोग की गिर गई। अभिनंदन को चाय पिला दी, अब एक तुम लोग की जो है वो पायलट, वो हमारे कब्ज़े में, उसको कॉफ़ी पिला देंगे, उसको दूध पत्ती पिला देंगे। चाय वो नहीं पसंद करते, उसको दूध पत्ती पिला देंगे, ठीक है? तो ये जो तुम लोग की गोदी मीडिया ना तुम लोग को जो गुमराह कर रही है, वो तुम लोग को हो कुछ नहीं हुआ इंडिया में, कुछ नहीं, हाँ कुछ नहीं हुआ, बस हम डर गए, हमने वाइट झंडे लहरा दिए, हमारे तैयारे गिर गए, हमारे राफेल तैयारे गिर गए, हमारे फाइट जेटर्स गिर गए, और कुछ नहीं हुआ भाई, और हम डर गए, और हमने जाके अमेरिका को मिलते की तरले की कि प्लीज़ सर वो सीज़ फायर करवा दे, हमें डर लग रहा है। पहले ना इंसान को उंगली नहीं करनी चाहिए, और जब करे तो उसका मुकाबला करना चाहिए। हमने कितना वो किया, बर्दाश्त किया, यार नई वॉर नहीं होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, लेकिन उसको कीड़ा था मोदी को कि नहीं मैंने तो करनी है वॉर। हम फिर जब हमने की तो बेचारा अमेरिका के पास चला गया सीज़ फायर करवाने। क्यों भाई करते वॉर? बेटा आर्मी तो हमारी है ही है, तुम लोग ने हमारी अभी आवाम नहीं देखी। हम ना अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम घराने में पैदा हुए और पाकिस्तानी है, और जहाद और शहादत का जज्बा हम में इतना है कि तुम लोग बस छोड़ ही दो, ठीक है ना?
تو یہ گوار کے، اور تم لوگ کر بھی کیا سکتے ہو، باتیں کرو گے بیٹھ کے چار، وہ کیا کہتے ہیں تم لوگ کے نیوز والے وہ جھوٹے، گودی میڈیا وہ تو پتہ نہیں کیا ہی دکھا رہی ہے، اللہ اس معاف کرے اس سے، پتہ نہیں کیا ہی دکھا رہی ہے، ہنسی آتی ہے تم لوگ کی گودی میڈیا کو دیکھ کے تو۔ اور کیا کہتے ہیں تم لوگ نا جس گمراہی میں رہ رہے ہو نا، وہ اس میں سے نکلو، کہ ہم وہاں کچھ نہیں ہوا، کچھ نہیں ہوا، دوسرے ملک جس نے تم لوگ کو تباہ و برباد کر دیا، اس ملک کے بارے میں چار باتیں کرنے سے اچھا کچھ فزیکلی کر لیتے تو منہ دکھانے لائق تو رہ گیا۔ مودی کو پتہ ہے کہ اگر میری عوام کو پتہ چل گیا کہ ہم کچھ نہیں کر پائے تو مجھے اور ذلیل کرے گی، پہلے تو وہ کرتی ہے اور ذلیل کرے گی، تو تم لوگ کو غلط باتیں بتا رہا ہے اور تم لوگ اس کی باتیں سن رہے ہو، ایسے نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ وائٹ جھنڈے لہرانے سے اور جو گودی میڈیا کی باتیں سننے سے تم لوگ کیا سمجھتے ہو کہ تم لوگ بڑے سیف ہو؟ تم لوگ نے فوراً سیز فائر کروا دیا، یہ تم لوگ لڑتے، لگتا تم لوگ کو پتہ، پھر مجبور نہیں کیا کرو اگلے پہ کہ وہ اپنی زبان گندی کریں، ٹھیک ہے نا؟ کامنٹس کرنے سے پہلے اور دوسرے کو بولنے سے پہلے اپنے گریبان میں جھانکا کرو کہ تم لوگ کیا ہو، بڑا ہو یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ بھائی ہم نے انٹرنیشنل میڈیا جب بول دے نا تو اس کو آپ جھٹلا نہیں سکتے۔ تم لوگ کا تو انٹرنیشنل میڈیا تم لوگ کی بےعزتی کر رہا ہے کہ تم لوگ کچھ کر نہ پائے۔ ابھی ہمارے امریکہ یو ایس سے ہر جگہ پہ جھنڈے لگے ہوئے ہیں، اور ہر نیوز میں آیا کہ وہ لوگ پاکستان کے نعرے لگا رہے ہیں۔ تم لوگ کی اس سے شرم آتی ہے کہ نہیں؟ اس سے شرمندگی کی تو بات ہی نہیں ہونی چاہیے، لیکن تم لوگ تو ہو بے غیرت، تو تم لوگ کو نہ شرم آتی ہے نہ عقل آتی ہے، تم لوگ گمراہی میں جی رہے ہو اتنے سالوں سے، تم لوگ کو مودی پاگل بنا رہا ہے، تم لوگ بن رہے ہو تو بنتے رہو، اس طرح ہی تم لوگ کا ملک ڈوب جائے گا، وہ تم لوگ کا ملک ڈبا دے گا، تم لوگ اس میں بھی خوش ہو گئے کہ او ہو بھائی مودی نے ہمارا ملک ڈبا دیا، ہنستے رہو گے۔ کبھی نا انسان کو اپنے اندر بھی جھانکنا چاہیے دوسرے کو بولنے سے پہلے، ٹھیک ہے؟ ملک ہمارا بے شک چھوٹا ہے، لیکن ہماری عوام میں، ہماری آرمی میں، ہمارے حکمران میں جذبہ بہت ہے، جدھر تم لوگ کی سوچ نہیں جاتی، جہاں پہ تم لوگ کی سوچ ختم ہوتی ہے وہاں پہ ہمارا جذبہ شروع ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ کہتے ہیں نا دل بہلانے کو غالب یہ خیال اچھا ہے، وہ والا تم لوگ پہ شعر بالکل کہتے فٹ ہوتا ہے۔ اب انسان نے اپنے دل کو تو سکون دینا ہے نا کہ بھائی اگر ہم چپ کر کے بیٹھ گئے تو ہماری تو بےعزتی ہوگی، جو کہ ہو رہی ہے، تو ہم اپنے دل بہلانے کو ہی بول دیں۔ تم لوگ صرف باتیں کر سکتے ہو، صرف شوخے ہو سکتے ہو، صرف بیکار کی فلمیں بنا سکتے ہو، ننگے کپڑے پہنوا لیے، وہ تم لوگ کے لیے بڑی فخر کی بات ہوتی ہے۔ میں حیران ہوں کہ قسم سے اتنی ڈٹائی ہے کہ اتنا کچھ ہو گیا، پھر بھی تم لوگ ایسے منہ پھاڑ کے دوسرے ملک کے بارے میں بول رہے ہو، حد انتہا کی۔ قسم سے جو غیرت مند انسان ہوتا ہے نا اپنا کہیں منہ چھپاتا ہے جا کے، امریکہ سے کبھی منتیں کر رہے ہیں، کبھی اسرائیل سے منتیں کر رہے ہیں، کبھی کسی سے منتیں کر رہے ہیں، بھائی تم لوگ سے ایک ملک چھوٹا سا تم لوگ جو کہہ رہے ہیں وہ تو تم لوگ سے اس سے تو مقابلہ ہو نہیں رہا، اور کیا فائدہ تم لوگ کے پڑھے لکھے ہونے کا، جو کہ سو کالڈ تم لوگ کو لگتا ہے تم لوگ بڑے پڑھے لکھے ہو، ٹھیک ہے؟ ایسے میں کہتے ہیں ایسے پڑھے لکھے ہونے پہ تو انسان ان پڑھ ہی ٹھیک ہے، اتنا چھوٹا سا ملک، اتنا گوار، یہ وہ۔ بیٹا تم لوگ نا بس اپنے دل کو دلاسے دو، کیونکہ تم لوگ کو سچ تو تم لوگ سے ہضم ہو نہیں رہا، اس طرح بولنے سے اور یہ کرنے سے کبھی حقیقت نہیں بدلتی۔ الحمدللہ اللہ نے ہمارے ملک کی عزت رکھی، ہماری آرمی کی، ہم فتح حاصل کی، اور جو کہہ رہی تھی نا ہمیشہ سچ ہی جیتتا ہے، ہمیشہ حق کی ہی بات ہوتی ہے، یہ بول رہی تھی، تو بیٹا ہاں سچ بول رہی ہوں، سچ کی جیت ہوتی ہے اور سچ کی ہی ہوئی ہے۔ اور ہاں ایک اور بات بتا دوں، جس کشمیر کے تم لوگ اتنا اچھلتے پھرتے اور تم لوگ کو جو گھمنڈ ہے نا اس کشمیر پہ کہ بھئی ہمارا جموں کشمیر ہمارا، انشاءاللہ ایک دن آئے گا جب تم لوگ سے وہ کشمیر بھی ہم لے کر دکھائیں گے، اور تم لوگ بیٹھ کے دیکھتے رہو گے تماشا، جس طرح ابھی بیٹھ کے تم لوگ نے دیکھا ہے اس طرح ہی وہ
उस दिन भी तुम लोग बैठ के बस तमाशा देखते रहोगे और तुम लोग से हम लेकर दिखाएंगे कश्मीर। तुम लोगों ने उधर के मुस्लिम्स का इतना जीना हराम किया, इतना तुम लोगों ने उनको तंग कर छोड़ा है कि वो बेचारे भी अब कुछ बोलने लायक नहीं रहे। इंशाल्लाह एक दिन जम्मू कश्मीर भी हमारा है और वो आज़ाद कश्मीर कहलाएगा पूरा। हाँ, फिर इतने माशाल्लाह से खौफ हैं इंडिया पे हमारा फैला हुआ। आर्मी से तो बाद में लड़ना, पहले अवाम से और पाकिस्तानी सेलिब्रिटीज़ से इतना इंडिया को और मोदी को डर लगता है कि भाई पाकिस्तान के जो सेलिब्रिटीज़ थे और पाकिस्तानी चैनल्स थे, व्लॉगर्स थे, उन सबके अकाउंट्स बैन कर दिए इंडिया में। क्यों भाई? बहुत डर लग रहा था इतना, मतलब आर्मी तो दूर की बात ना, तुम लोग को अवाम से इतना डर लग रहा है, तुम लोग को सेलिब्रिटी से इतना डर लग रहा है, तुम लोग आर्मी से क्या लड़ोगे पाकिस्तान की? कि भाई तुम लोगों ने इसलिए बंद किए कि भाई अगर हमारी असलियत पता चल गई, पाकिस्तानी और मुस्लिम्स तो लगाएंगे अपनी फतह के वो क्या कहते हैं स्टेटस, और अगर हमारी अवाम को पता चल गया तो हमें तो छित्तर मारेगी वो। तो भाई इनके बैन ही कर दो सिरे से। इतना खौफ तो मैं कहती हूँ कब किसी का नहीं होता होगा जितना आपको मोदी साहब, आपको पाकिस्तान और उसकी आवाम का है और उसकी आर्मी का। हमने तो नहीं इंडिया के किए बैन, हमने तो उनके चैनल्स बैन नहीं किए, हमने उनके अकाउंट्स बैन नहीं किए, क्योंकि हमें डर नहीं है ना, क्योंकि सच तो सामने आ ही जाता है, जितना उसको छुपा लो। वो भाई कंगना रनावत कह रही हैं कि पाकिस्तानी जो हैं और मुस्लिम्स जो हैं वो दहशतगर्द हैं, वहाँ पे दहशतगर्दों की तरबियत होती है, ये है। क्यों, तुम भी उन्हीं में से हो? तुम भी मुझे लगता है दहशतगर्द ही हो। तुम्हें तो अपना मुल्क नहीं तुम्हें इज्जत देता कंगना रनावत, तुम्हें तो तुम्हारे लोग तुम्हें ट्रोल करते हैं, इतनी तुम्हारी बेइज्जती करते हैं, और तुम बड़ा इंडिया का साथ दे रही हो, और तुम बड़ी अपनी अच्छी इमेज बनाने के लिए तुम लोग खुद इंतशार पसंद हो, तुम लोग खुद फितना फैलाते हो। वो क्या पता नहीं क्या खुद क्या क्या करते हैं और हमें बोल रहे हैं दहशतगर्द और ये और वो। दहशतगर्द होता है उसका कोई मजहब नहीं होता। और पाकिस्तान एक ऐसा है मुल्क जहाँ पे पाकिस्तान में इंडियंस इतने रहते हैं, हिंदू इतने रहते हैं, और हम सब प्यार से रहते हैं। अगर हमें इंडियंस और हिंदू मार नहीं होते ना तो हम यहाँ क्यों ना मार लेते। कभी तुम लोग आओ, दिवालियाँ यहाँ पे मनाती देखा करो हिंदुओं को, यहाँ पे उनके जो है नवरात्रियाँ उनको मनाते देखा करो, फिर बोलना, ठीक है? तुम लोग से मुझे लगता है अच्छी ही मना लेते होंगे वो, यहाँ पे बहुत प्यार से रहते हैं मुस्लिम्स और हिंदू पाकिस्तान में। दहशतगर्द होगी तुम्हारा जो रवैया ना लगता वही है, तुम दहशतगर्द हो। इंतशार फैलाते हो तुम लोग, फितना फैलाते हो तुम लोग, और फिर कहते हो भाई हमें लग गई, हम फिर तुम लोग हाथ लगा के देखते हो कि हमारे साथ हो क्या गया। कभी ना किसी को इतना मजबूर ना करो कि इतनी गंदी लैंग्वेज पे उतर आए। तुम लोग की औकात याद दिलाना तुम हमारी जिम्मेदारी है, क्योंकि तुम लोग ना औकात से हो जाते हो बाहर। फिर तुम लोग को, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मुझे ये वीडियो अपलोड होने के बाद बेशक जितनी मर्जियाँ गालियाँ दो, लेकिन तुम लोग की असलियत यही है। तुम लोग की तरबियत बताती है हमने ना वॉर में पहल की और ना हमने किसी इंडियन को बेइज्जत कभी किया, ना वो हिंदू को। यार आम आवाम है, उनकी क्या गलती, वो हमारी तरह आम आवाम। लेकिन फिर मोदी का और उसका असर तो है ना तुम लोगों में। कीड़ा खुद करते हैं और फिर बाद में ऐसे बन जाएंगे कि हमें तो कुछ पता ही नहीं, हमें तो ये। तो बेटा बस करो फितना फैलाना, इंतशार फैलाना, गलत फहमियाँ फैलाना। तुम लोग को मोदी गुमराह करा, तुम लोग इसी ज़िंदगी, यही ज़िंदगी चाहते हो तुम लोग कि तुम लोग पूरी ज़िंदगी गुमराह होते रहो। और मैं हैरान हूँ कसम से कि इतना कैसे इंसान में आ सकता है रिटाई के, इतना कुछ बेइज्जत होने के बाद भी इतना मुंह फाड़ फाड़ के गंद बोलना और बकवास करना आप लोग की हिम्मत है। मैं तो हैरान हूँ कि आप लोग के अंदर इतना कॉन्फिडेंस कैसे आता है। तो प्लीज़ गुमराही में ना रहे, ये जो मोदी है ना ये पागल बना रहा है तुम लोग को, और तुम लोग बन रहे हो। ठीक है, वो तुम लोग की मर्ज़ी है, तुम लोग की अपनी चॉइस है, कुछ कह नहीं सकते। लेकिन ये कि पाकिस्तान पे मुझे अपने फ़ख्र है,
اور کبھی فرصت ملے تو سچائی دیکھنا کہ کیا کیا ہے پاکستان نے تم لوگ کے ساتھ. کبھی گمراہی سے نکلنے کا موقع ملے نا تو دیکھنا. پہلے مودی کیا چاہتا ہے, پہلے مسلمانوں کو نکالنا چاہتا ہے اس ملک سے, سکھوں کو نکالے گا اور تم لوگ کو اتنا ذلیل کر دے گا, اتنا ذلیل کر دے گا کہ تم لوگ خود پٹو گے اپنا سر پہ ہاتھ مار مار کے کہ کیا کر دیا اس نے. یہ اس کا پلان ہے. اور یہ کبھی بھی جو ایسا انسان ہوتا ہے نا, کبھی بھی اپنے پلان میں نہیں پورا اتر پاتا. بہانہ کیا بنایا بھائی, پہلگام میں اٹیک کر دیا. جو بچہ ہوتا ہے نا, وہ بھی 5 6 7 سال کا بچہ, وہ بھی جب اپنے ماں باپ سے کوئی بہانہ کرنا ہو کہ بھائی اسکول نہیں جانا ہے, کیا وہ بھی ایک ویلڈ بہانہ بناتا ہے کہ میں پکڑا نہ جاؤں. مودی تو اس سے بھی گیا گزرا کہ ہو بھائی, مطلب کامن سینس ہے نہیں ہے, تبھی تو چائے والا تم لوگ کا پرائم منسٹر بن گیا. خیر, تم لوگ کی بھی کیا غلطی, بیچارے ہو تم لوگ پہ قسم سے ترس آتا ہے. اب غصہ بھی نہیں آتا, اب مارنے کا بھی دل نہیں چاہتا, اب دل چاہتا ہے ترس ہی کھاتے رہو. وہ بھائی میں ویڈیوز دیکھ رہی ہوں, جو ہندو ہیں وہ پاکستان کا فلیگ سڑک پر لگا کر اس پہ سے بائکیں گزار رہے ہیں اور گاڑیاں گزار رہے ہیں. خود تو تم لوگ خرید سکتے, تم لوگ کی یہی نیچ سوچ ہے. اتنی تم لوگ وہی 1962 والی سینچری میں تم لوگ رہ رہے ہو. بے شک تم لوگ نے ترقی کر لی ہو, بٹ تم لوگ کی ذہنیت وہی ہے. اس سے ہمارے ملک کی کوئی بےعزتی نہیں ہوگی, اس سے تم لوگ کی نیچ سوچ, تم لوگ کی نیچ تربیت پتہ چلتی کہ تم لوگ یہی کر سکتے ہو. ہم اگر بول نہیں رہے انڈینس کے بارے میں یا ہندوؤں کے بارے میں, ہم پاکستانی عوام, اٹ ڈزنٹ مین کہ آپ لوگ بہت دودھ کے دھلے ہو. ٹھیک ہے نا, میں ہر اس انسان کی آواز بنی ہوں کہ جو ابھی تک احترام میں کچھ بول نہیں رہا تھا کہ یار ہماری طرح سویلینز ہیں, یہ ہیں وہ. لیکن میں نے دیکھا اتنا گند بول رہے ہیں یوٹیوب پہ پاکستانی عوام کے لیے, پاکستانی ملک کے لیے. بھائی کیا تم لوگ کو دلی سکون مل رہا ہے, یہی کر کے بس دلی سکون, فزیکلی کچھ نہیں کرنا آتا. حد ہے, میں تو ڈٹائی پہ تم لوگ کے سلام ہے. ہمارا اور تم لوگ کی وہ پائلٹ پکڑ لی, وہ نہیں ہماری پائلٹ تو نہیں پکڑی, نہیں ہم وہ پتہ نہیں حافظ رؤوف یا کیا پتہ نہیں کیا کون سا بیچارہ سویلین ہے, اس کو بنا دیا دہشت گرد کا بھائی اور اس کو پکڑ لیا. یہ چل وہ کیا کہتے ہیں بیچارے نارمل سویلینس کو پکڑ کے تم لوگ بول سکتے کہ تم سے اصل والے دہشت گرد جو ٹیررسٹ تھے وہ تم لوگ سے پکڑے نہیں گئے. ہم جو بیچارے گھر میں عزت پہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو پکڑ کے تم کہو گے او ہو ہم نے پکڑ لی. وہ بیچارہ فوجیوں کو نماز پڑھا رہا ہے حافظ رؤوف, اور کہہ رہے ہیں دہشت گرد. شرم آتی ہے؟ شرم آتی تو نہیں ہے. خیر پوچھ میں کیوں رہی ہوں, میں خود اتنی پاگل میں پوچھ رہی. وہ نمازیں پڑھا رہا ہے, وہ اسلام کا کام کرو اور کہہ رہے ہیں دہشت گرد ہے. اپنا ذہنیت کو کھولو. جاہل لوگوں, گوار تم لوگ, جاہل تم لوگ, ڈفر تم لوگ ہو, کام تم لوگ گھٹیا کرتے ہو. ٹھیک ہے نا, ٹیررسٹ پاکستانی گند تم لوگ ڈالتے ہو. پہلے چھیڑتے تم لوگ ہو, پھر جب تم لوگ کو جواب ملتا ہے تو روتے ہو کہ او ہو بھائی امریکہ ہمیں بچا لو, فلانا ہمیں بچا لو, پلیز سیز فائر کروا دو. بھائی چھیڑا ہی کیوں تھا؟ اور تم لوگ کو وارن کیا تھا کہ جب کریں گے جوابی فائر تو پاکستانی میڈیا کیا انٹرنیشنل میڈیا تک آواز پہنچے گی, اور الحمدللہ وہ ہو رہا ہے. تم لوگ بے شک ہماری میڈیا کو تم لوگ جھٹلا دو, لیکن انٹرنیشنل میڈیا کیوں بھائی ہماری سائڈ لے گی؟ ہمارے چاچے مامے تائے کے بچے نہیں ہیں وہ, یا رشتہ دار نہیں ہیں ہمارے. زیادہ تعلقات تو تم لوگ کے باہر کے ملکوں میں. تم لوگ کے کیوں نہیں جھوٹی وہ نیوز چلا رہے؟ کیونکہ انہیں بھی سچ دکھ رہا ہے. ٹھیک ہے نا, دوسروں سے منتیں ترلے کروانے سے اچھا خود کو اتنا طاقتور بناؤ کہ تم لوگ کچھ کر سکو. ہمارے اتنے زیادہ شہید ہوئے,
یہ ہمارے آرمی والے، ہمارے سویلینس، اور ہم میں جذبہ ہے. تم لوگ اگر نکلو نا میدان میں تو تم لوگ آرمی تو دور کی بات، تم لوگ عام عوام کا مقابلہ نہیں کر سکتے. گھٹیا لوگوں، یہ گند نا بولنے سے پہلے 1000 دفعہ سوچ لیا کرو کہ بول کیا رہے ہیں، اور جب بول دیا تو اس کا جواب لینے کا ہمت اور جگرا پیدا کرو. تم لوگ کے جو کیڑے کاٹتے ہیں، جو تم لوگ بے غیرت بنے ہوئے ہو نا، اپنے آپ کو سیدھا کرو. میں پورے پاکستان کی آواز بنی ہوں، کیونکہ پاکستان احترام کرتا ہے کہ بھئی یار چلو ہماری طرح عام عوام ہے، لیکن تم لوگ اس لائق نہیں ہو نا. مسئلہ یہ ہے. اب بولنے کو تو بہت کچھ ہے. انشاءاللہ ایک نیکسٹ ویڈیو آئے گی، اس میں آپ لوگ کو پروفس کے ساتھ بات کی جائے گی، اور آپ لوگ کو خیر جھوٹ اور بولنے کی، فریب کرنے کی اور اپنے دل کو دلاسے دینے کی تو بہت عادت ہے، تو تم لوگوں نے ایز یوزول اس کو بھی نہیں ماننا. لیکن بھائی سچ ماننا سیکھ لو. جھوٹ میں رہنے والے لوگوں سچ کو قبول کرنا سیکھ لو. جگرا پیدا کرو، یہ گندگی نہ پھیلاؤ، ٹھیک ہے. اور ابھی تو میں نے کہا جواب فوراً دینا بنتا ہے، اور نیکسٹ ویڈیو آئے گی، وہ آپ کو بالکل پروفس کے ساتھ ملے گی، اور آپ لوگ کو پھر لگ پتے جائیں گے. جو جن کو ابھی بھی نہیں نا کیڑے کاٹے، ان کو بھی پھر کاٹیں گے انشاءاللہ. اور کیا کہتے ہیں، بہت تمیز کے ساتھ بات کرنے کی کوشش کی، بٹ تم لوگ کو راس نہیں ہے. مسئلہ یہ تو پھر گندگی پہ اترنا پڑتا ہے. تو جو گند آپ بولنا کامنٹ سیکشن میں، تو پڑھنے میں مزہ بھی آئے گا، اور پاکستان پہ فخر ہے ہمیں. اور انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ. نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے.